जी, अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। आज हमारे पास नए चैप्टर की हम स्टडी करने जा रहे हैं जिसका हमारे पास नाम है नर्वस कोऑर्डिनेशन। इससे पहले हम जो है वो कोऑर्डिनेशन की जो है थोड़ा बहुत स्टडी करेंगे कि कोऑर्डिनेशन असल में है क्या, वो क्या होता है। कोऑर्डिनेशन हमारे पास हमारे जो बॉडी के जितने भी पार्ट्स होते हैं या ऑर्गन्स होते हैं उसका एक होकर एकसा होकर काम करना, कंबाइनली वर्क करना, लेकिन शर्त है कि वो अंडर सीएनएस के अंडर काम करे। मकसद ये है कि हमारे पास ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के अंडर, ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड जो हमारे पास मौजूद होता है, इस दोनों के अंडर हमारे पास ओवरऑल बॉडी का जितने भी पार्ट्स होते हैं उसका एक होकर कंबाइनली वर्क करना, इसका जो ये वर्क होता है इसके अंडर, इसको हम कोऑर्डिनेशन कहेंगे। फिर हमारे पास कोऑर्डिनेशन के दो टाइप्स होते हैं। एक हमारे पास नर्वस कोऑर्डिनेशन होता है जिसकी मतलब फिर हम मुख्तलिफ हिस्से पढ़ेंगे। और एक हमारे पास जो एक केमिकल कोऑर्डिनेशन होता है। इस दोनों के ऊपर अलग अलग चैप्टर्स हैं। हम केमिकल कोऑर्डिनेशन को नहीं पढ़ेंगे क्योंकि नेक्स्ट जो है वो पूरा इसके ऊपर एक चैप्टर है। आज हमारे पास जो है वो जो हम पढ़ने जा रहे हैं, और हमारा अभी जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो एक चैप्टर ई है जिसको हम नाम देते हैं केमिकल नर्वस कोऑर्डिनेशन। नर्वस कोऑर्डिनेशन के बारे में हम स्टडी करने जाएंगे। नर्वस कोऑर्डिनेशन में हमारे पास तीन एलिमेंट्स, यानी तीन एम पार्ट्स कह सकते हो या एम इससे कह सकते हो या एम एलिमेंट कह सकते हो, हमारे पास इधर मौजूद है या आते हैं। जिसमें नंबर वन हमारे पास रिसेप्टर होता है, सेकंड हमारे पास कंट्रोल सेंटर होता है, एंड द थर्ड वन हमारे पास जो है वो इफेक्टर होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम रिसेप्टर की बात करेंगे। रिसेप्टर असल में ये रिसीव करेगा स्टिमुलाई को। रिसेप्टर सिर्फ इसका काम ये होता है कि ये हमारे पास स्टिमुलाई को रिसीव करेगा। अभी स्टिमुलाई खुद क्या होता है? स्टिमुलाई एनीथिंग विच क्रिएट चेंज इन एक्सटर्नल और इंटरनल इन्वायरमेंट्स। यानी मकसद ये है कि हमारे पास हर वो चीज़ मतलब क्या, सेल हो सकता है या टिश्यू हो सकता है या ऑर्गन हो सकता है। इन तीनों में कोई भी चीज़ अगर हमारे बॉडी में अंदरूनी या बैरूनी तब्दीलियाँ लाए या चेंजेस लाए, इस चेंजेस को हम जो है वो स्टिमुलाई कह सकते हैं। स्टिमुलाई इसको हम जो है वो फ्लोरल फॉर्म में कह सकते हैं, और स्टिमुलस जो फिर होता है वो उसको हम सिंगुलर फॉर्म में कह सकते हैं। अभी रिसेप्टर का काम तो स्टिमुलाई को रिसीव करना, मैसेज को रिसीव करना, फिर अगले इसको हम डायग्राम के ज़रिए भी समझेंगे। रिसेप्टर से हो गया। रिसेप्टर मतलब उसको क्लियर करने के बाद हमारे पास जो सेकंड है वो कंट्रोल सेंटर है। कंट्रोल सेंटर असल में हमारे पास इसको हम सीएनएस कहते हैं। हमारा जो ब्रेन होता है, और हमारे पास खासकर इसमें ब्रेन की बहुत मतलब ज़्यादा वजाहत हम करेंगे। तो ब्रेन में हमारे पास कंट्रोल सेंटर इसको हम कहेंगे। इधर इसका क्या फंक्शन होती है, क्या काम होते हैं? जब हमारे पास स्टिमुलाई रिसीव होता है, स्टिमुलाई मतलब वो रिसेप्टर रिसीव करता है, रिसेप्टर स्टिमुलाई को रिसीव करते ही सेंसरी न्यूरॉन के हवाले करेगा। सेंसरी न्यूरॉन फिर हमारे पास वो ऐसा न्यूरॉन होता है जो हमारे पास इम्पल्सिस या मैसेज या स्टिमुलाई को रिसेप्टर से कंट्रोल सेंटर तक लाता है। और जिस पाथवे पर ये सेंसरी न्यूरॉन इस इम्पल्सिस स्टिमुलाई को ले आ रहा है, इस पाथवे को हम जो है वो एफरेंट पाथवे कह सकते हैं। फिर जब सेंट्रल कंट्रोल सेंटर तक जब हमारे पास इम्पल्सिस या स्टिमुलाई आ जाता है, तो यहाँ पर इसकी एनालाइज होती है। एनालाइज में जिस पर स्टडी होती है, इसको देखा जाता है भाई क्या चीज़ है, किधर से आया है, मतलब इसकी तमाम स्टडी जो पता हमें लगता है वो इसी सीएनएस में लगता है। देन हमारे पास इसको एनालाइज करके, तहकीक करके, फिर इसके रद्द-ए-अमल में जो है वो एक रिस्पॉन्स जो है वो प्रोड्यूस करेगा। एक रद्द-ए-अमल हमारे पास जो है वो स्टिमुलाई को देगा।
پھر جب ہمارے پاس کوئی رسپانس ہمارے پاس پروڈیوس ہوا کنٹرول سینٹر سے، پھر یہاں پر ایک اور نیورون آتا ہے جس کو ہم موٹر نیورون کہتے ہیں۔ موٹر نیورون اصل میں بٹوین کنٹرول سینٹر اینڈ افیکٹر کے درمیان پایا جاتا ہے۔ تو یہاں پر رسپانس موٹر نیورون لے کر کے ہمارے پاس افیکٹر تک لے جاتا ہے۔ افیکٹر تک لے جانے میں ادھر جو راستہ استعمال ہوگا یا ادھر جو راستہ ہوگا یا پاتھ وے ہوگا، اس پاتھ وے کو ہم ایفیرنٹ پاتھ وے کہہ سکتے ہیں۔ دین ہمارے پاس جب ایفیکٹر تک جب ہمارے پاس رسپانس آ جائے وہ ہمارے اسٹیمولائی کے رد عمل میں، تو ایفیکٹر پھر دو چیزیں ادھر مطلب ایک خاص چیزیں شو کرے گا کہ اصل میں یہ شو کرے گا رسپانس کو۔ رسپانس تو آیا ہی اس کے ادھر اس تک جب آ جائے گا تو پھر ایفیکٹر رسپانس کو شو کرے گا۔ رسپانس کو کس طرح شو کرے گا؟ اصل میں ایفیکٹر ہمارے پاس دو دانے ہمارے باڈی میں ہوتے ہیں، ایک جتنے بھی مسلز ہوتے ہیں وہ ہمارے پاس افیکٹر ہوتا ہے، سیکنڈ جو ہمارے پاس گلینڈز ہوتے ہیں وہ ہمارے پاس مسل ہوتے ہیں۔ گلینڈز پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہر وہ مطلب سیل وچ مطلب سیکریشن میں انوالو ہو، ہر وہ چیز جو سیکریشن کر رہا ہو یا کرتا ہو، اس کو پھر ہم افیکٹر کا نام دیتے ہیں۔ تو لہٰذا اگر رسپانس مسل کو آیا تو مسل اپنے آپ کو بائی کانٹریکشن شو کرے گا، یعنی اپنے آپ کو کانٹریکشن کے ذریعے شو کرے گا۔ اگر یہ رسپانس ہمارے پاس گلینڈ کو آیا تو یہ گلینڈ اپنے آپ کو سیکریشن کے ذریعے شو کرے گا۔ دین ہمارے پاس یہ تو بہت ہم نے تھوڑا بہت اسٹڈی کر لیا، اس کو تھوڑا بہت ہم ادھر ڈائیگرام کو سمجھیں گے۔ فرض کرے دو چیزیں، یا میں مثال سے لے رہا ہوں، اگر کسی نے ہمیں ٹچ کیا، اگر ہمیں بہت زیادہ سردی لگی ایک، یا دوسری ہمارے پاس جو ہے وہ ٹچ، کسی نے ہم کو ٹچ کیا، تو دونوں جو ڈیٹیکٹ ہوں گے، دونوں جو ہمیں پتہ چلے گا وہ ادھر ریسیپٹرز ہوتے ہیں، وہ اس کو ڈیٹیکٹ کرتا ہے۔ ریسیپٹر نے ڈیٹیکٹ کرتے ہی ہمارے پاس سنسری نیورون کے حوالے کیا میسج۔ ابھی یہ میسج یا امپلسز یا سٹیمولائی کس طرح جائے گا، اصل میں یہ خاص ہوتا کیا ہے کہ جو ہمیں محسوس ہو رہا ہے کہ بھائی سردی ہے، کسی نے مجھے ٹچ کیا، اس کا اصل وجہ کیا ہے؟ تو یہاں پر ہمارے پاس کچھ آئنز ہوتے ہیں۔ آئنز ہمارے پاس پوٹاشیم آئن ہوتا ہے اور سوڈیم آئن ہوتا ہے۔ سوڈیم آئن بالخصوص سارا کا سارا تقریباً ہمارے پاس آؤٹ سائڈ آف دی نیورون پایا جاتا ہے، اور جب کہ ہمارے پاس جو پوٹاشیم آئنز ہوتے ہیں وہ ان سائڈ دی نیورون پایا جاتا ہے۔ تو ہمارے پاس جب بھی امپلسز ہمارے پاس شروع ہو جاتے ہیں، مطلب کوئی ہمیں محسوس ہو جاتا ہے ٹچ، کسی نے ہمیں ٹچ کیا یا ہمیں کوئی سردی لگی یا گرمی لگی، فرض کرے کوئی بھی چیز ہوا، تو یہاں پر آئن کی ایکسچینج ہوگی، پوٹاشیم باہر جائے گا، سوڈیم اندر آئے گا، پوٹاشیم باہر جائے گا، سوڈیم باہر۔ تو یہ جو آئن ایکسچینج ہے، پوٹاشیم کا باہر جانا، سوڈیم کا ان سائڈ آنا، اسی کو ہم پلسز، اسی کو ہم جو اسٹیمولائی کہتے ہیں، یہی میسج ہمیں ہمارا برین تک جائے گا، وہاں سے پھر رسپانس جو ہے وہ پروڈیوس ہوگا، دین ہمارے پاس افیکٹر تک آئے گا، اور ہم اس کو جو ہے وہ پھر شو کریں گے اس رسپانس کو۔ تو یہ تھا تھوڑا بہت ہم نے آج کوڈنیشن سٹارٹ آف دی چیپٹر تھا، جو خاص کر ہم نے نروس کوڈنیشن جو چیپٹر تھا ہم نے اس کو تھوڑا بہت اسٹڈی کیا۔ انشاءاللہ نیکسٹ پھر اس کے حوالے سے مزید اسٹڈی کریں گے، خاص کر ریسیپٹر اینڈ اٹس ٹائپس۔